भट्टी साहब, अगर मौजूदा सियासी सूरत हाल देखी जाए तो वफाकी हुकूमत के इत्तेहादी, अगर वो पंजाब में हो या सिंध से हो या वफाक में हो, सभी के कुछ ना कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जो वादे थे वो पूरे नहीं हुए। दूसरी जानिब अपोजिशन को देखें तो अपोजिशन बराए नाम मुत्तहिद है, हालांकि मुत्तहिद है नहीं, वो एक दूसरे पे गोलाबारी करती है। तो सियासी सूरत हाल आपको नज़र क्या आ रही है? देखिए, सियासी इस वक्त बेचैनी है। बदकिस्मती ये है, हुकूमती इत्तेहाद भी अननेचुरल है। माजी में अगर हुकूमती इत्तेहाद यानी कि पीटीआई का काफ लीग के बारे में राय देख लें या एमक्यू में राना अजीम साहब आपके पास दिखती है, इसी तरह अपोजिशन की तो पोजीशन ही कोई नहीं है। इनकी पीपल्स पार्टी, नून लीग की, दोनों ने दो दफा हुकूमत गिराई हुई है। और मुस्लिम लीग नून ले ले तो वो हर तीसरे दिन अपने चचा शहबाज शरीफ पर खुद को हमला करने देती है। जैसे ही उनके लिए हालात साजगार होते हैं वो रात के अंधेरों में मुलाकात करती हैं, ये सुबह की रोशनी में उन पर मजाइल मार देते हैं। तो इस वक्त मुझे ऐसा लगता है कि आवाम बेचारी पिस रही है। महंगाई का जो आ गया, इकॉनमी जो बुरा हाल है, इसके लिए जितना मुल्क में इस्तेकाम जरूरी था, शायद बदकिस्मती है हमारे पॉलिटिशियन सीख नहीं रहे। 13 साल हो गया है जमहूरियत, ऐसी जमहूरियत को क्या करना जहाँ ना इंसाफ हो, ना गरीब को रोजगार मिले। तो मेरा ख्याल है ये सियासी बेचैनी आवाम में, महंगाई की, और ऊपर में अपोजिशन सारी करप्शन से बचने के लिए एनआरओ मांगना चली है, उसका और मकसद ही कोई नहीं है, उसकी ना कोई और लाइन है। तो ये सूरत हाल तो मुल्क के लिए तो बेहतर मुझे नजर नहीं आती। भट्टी साहब, आपकी बड़ी गहरी नज़र है और आपके पास जो खबर होती है वो बड़ी मुसद्दक़ा खबर होती है। अपोजिशन बड़ी मुतमिन बैठी है। कल खबर चली कि 3 माह कोई वज़रा बाहर नहीं जाएंगे। आज उसकी हुकूमत की तरफ से कोई तरदीद भी आ गई, वजाहत भी आ गई। दूसरा, अपोजिशन जो है वो बड़ी मुतमिन बैठी है कि शायद आने वाला वक्त जो है अगले फरवरी में कोई बड़ा इंकलाब आ जाएगा, कोई बड़ा ऐसा कुछ हो जाएगा। क्या आपको नज़र आ रहा है कि फरवरी में कुछ हो रहा है? राना साहब, अपोजिशन की बातों पे जाए तो कमो बेशतर अगर हजारों नहीं तो सैकड़ों दफा वो इमरान खान की हुकूमत गिराने का टाइम दे चुके हैं। आर होगा पार होगा, इनकी अपनी कोई पोजीशन नहीं। ये एक मेयर के खिलाफ में एतमाद नहीं ला सकते, इनमें यूनिटी नहीं है। सिर्फ दोनों बड़ी जमातें करप्शन की दलदल में फंसी हुई है। एनआरओ लेना चाहते तो मैं समझता हूँ जो अवाम इमरान खान साहब को लेकर आई है, जब तक वो चाहेगी इमरान खान साहब रहेंगे। इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद इतना इशू नहीं, लेकिन अपोजिशन में आएगा कौन? मुझे बताए ना किसके पास 172 नंबर है कौमी असम्बली में जो ला सकेगा। तो अपोजिशन ने तो खुद पीडीएम बनाई, उस पे हमला कर दिया। तो मैं नहीं समझता कि हुकूमत के लिए फौरी तौर पर कोई खतरा है। इमरान खान ने जरूर कहा था, वैसे भी कोई वजीर मुल्क से बाहर जाता है तो पीएम से इजाजत लेता है। वो रूटीन में उन्होंने कहा था कि तो 2 वज़रा का झगड़ा था, उस पे तफसीली बात है। तो अपोजिशन मेरा ख्याल है कि ये आस लगाए कि उसकी नंबर आ रहा है, तो मुझे दूर तक अपोजिशन इक़्तिदार में नजर ही नहीं आ रही। भट्टी साहब, अगर राना शमीम साहब वाले मामले की बात करें, उनके बयान हल्फी की बात करें, तो उनके जो साहबजादे हैं उनसे किसी प्रोग्राम में पूछा गया कि इसकी कानूनी हैसियत क्या है, इससे क्या फ़ायदा हो सकता है या क्या नुकसान हो सकता है, तो उनका मौक़िफ़ ये था कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ इसी हलफनामे को अगर बरतानवी अदालत में ले जाएं तो उनके वीज़े में भी तोसी हो सकती है, उनका जो केस वहाँ पर चल रहा है उसमें भी उन्हें रिलीफ मिल जाएगा। आप इस पर क्या राय रखते हैं? ये बिल्कुल बेमकसद है। ऑडियो वीडियो को गंदा खेल जिन्होंने खेला है उनके गले की हड्डी बन गई है। तो याद रख ले एक बात, ये प्रोग्राम यकीनन रिकॉर्डिंग तो इसका है, राना शमीम के लिए कंटेम्प्ट में गिरफ्तार होने के बहुत ज्यादा आसार हैं। नवाज शरीफ को होम ऑफिस यूके का रिजेक्ट कर चुका है, उन्होंने अपील की हुई है। इसके लिए उन्हें कोई भी इस एफिडेविट से फेवर नहीं मिलेगी। ये एफिडेविट उन्होंने उधर जब इल्जाम लगाया है कि 3 साल पहले मेरे सामने बात की थी, तो कल जब अदालत ने राना शरीफ साहब से पूछा तो उन्होंने कहा मुझे नहीं याद, ये तो लॉकर में पड़ा है। तो उसकी तो कानूनी हैसियत है ही कोई नहीं। हाँ, नवाज शरीफ सालम लेना चाहे, हश्यारी है, मुजरम भी है, सुप्रीम कोर्ट से सजा याफ्ता है, तो सालम ले लें, लेकिन राना शमीम वाला तो मुस्लिम लीग नून के गले की हड्डी बन चुका है। भट्टी साहब, हमने आपकी क़यादत में बड़े एहतजाजी कैंप लगाए, आपने आज़ादी सहाफ़त के लिए बड़ी जद्दोजहद की, बड़ी कोशिशें की, आज के दिन तक आप लड़ रहे हैं। तो जिन सहाफ़ियों ने ये छाप दिया जिसके मतलब वो कह रहे हैं कि मुझे तो पता ही नहीं, मैंने उनको दिया नहीं, ऐसा हो गया, तो अब फिर दोबारा आज़ादी सहाफ़त पे मामला आ जाएगा, तो इस पर क्या करेंगे?
نہیں رانا صاحب دیکھیے، آپ اور میں ایک ورکر ہے، اور ہم نے مشرف دور میں جتنے کیا تھا، یہ کچھ لگڑ بگڑ صحافی نہیں ہے، انہوں نے خود ساختہ تنظیمیں بنا لی ہیں جعلی. جو کسی بھی جماعت کے پے رول پہ ہو وہ ہمارا نمائندہ ہو ہی نہیں سکتا. بہت اچھا. صحافت پر قدغن نہ کل لگنے دی تھی نہ آج لگے گی، لیکن اگر کوئی مالی مفاد صحافت کے نام پہ کر رہا ہے تو اس کو بلیک میلنگ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. وہ آپ کو پتا ہے لندن کا ایک ٹول ہے جسے میاں صاحب ریگولر پیسے دیتے ہیں، وہ ماشاءاللہ ہمیشہ نوازا جاتا ہے. تو ان کی باتوں کا نہیں، دیکھیں عدالت قانون اور ثبوت کے مطابق فیصلہ کرتی ہیں، وہ جذبات میں نہیں جاتی. اگر نواز شریف صاحب اپنے آپ کو بے گناہ سمجھتے ہیں تو وہ رانا شمیم کا تمام ایویڈنس خود آئے ملک میں، گرفتار ہوں عدالت میں ریکارڈ کا. بڑے صاحب ایک اور تو چیز بتائیے گا کہ ایفیڈیوٹ آڈیو ویڈیو کیسٹیں، اس پر مریم صاحبہ تو روزانہ پریس کانفرنس بھی کر جاتی ہیں، شاہدہ خان عباسی صاحب بھی بول جاتے ہیں، بڑا دھواں تقریریں بھی ہوتی ہیں. شہباز شریف صاحب کیوں خاموش ہے؟ کیا وہ نالا ہیں، گیم کا حصہ ہے، کیا ہے؟ دیکھیں مریم نے باقم نثار صاحب محترم چیف جسٹس پہ اٹیک کیا تھا، وہ اپنے چچا پر کیا تھا. ان کے چچا کی ایک بڑی ملاقات ہوئی تھی اہم ترین، تو مریم نے اپنی فیملی میں میسج دیا ہے اگر حکومت مل جائے، اگر کبھی بھی ملے پنجاب ہو یا وفاق میں چلاؤ. تو یہ ان کی خاندانی لڑائی ہے. رانا صاحب مریم نواز صاحبہ عوام کی جنگ نہیں لڑ رہی، عدالت سے سزا یافتہ ہیں. ہر تیسرے دن آج سے ظفر ملک کا انہوں نے وہ جو ایک جج صاحب کی پہلے بھی ویڈیو کی ہے، ساتھ شہباز شریف اور شاہد خان بیٹھے تھے کہ جی اور بھی بڑی ویڈیو ہے. کیا ہم نے اپنی نئی نسل کو اس گند کی طرف لے جانا ہے؟ کیا کسی خاتون کو یہ مناسب ہے کہ سیاست دان فوش ویڈیو کا سہارا لے؟ میرا خیال ہے یہ سیاست کو غلاظت کی طرف بھیج رہے ہیں اور انہی کا نقصان ہوگا جو بھی یہ کر رہا ہے. بھٹی صاحب کیا سمجھتے ہیں آنے والے دنوں میں مہنگائی کم ہوتی دکھائی دیتی ہے؟ حکومتی دعوے ایک طرف، دوسری طرف IMF کے وعدے کو پورا کرنے کے لیے 370 ارب روپے مزید نکلوانا چاہ رہی ہے حکومت. آپ کو کسی طور طریقے یا کسی ہیلے بہانے سے اگلے 3-4 ماہ بعد صورتحال تبدیل دکھائی دیتی؟ میں اگلی اپنی نظر میں 4 مہینے بعد مہنگائی کا طوفان دیکھ رہا ہوں. عمران خان کی حکومت میں، عمران خان ایک جینون آدمی ہے، اس کی محنت کرنے، ان کی حکومت میں کرپشن بھی ہو رہی ہے. جو سعودی عرب نے آپ کو لون دیا ہے یہ دشمن ملک بھی نہیں دیتا کہ اگر ہم IMF کے پیسے نہ دے سکے تو ہماری پراپرٹی وہ سیل کر لیں گے. کین یو میجر؟ تو جو انہوں نے نیوی کا بجلی کی ہر مہینے بڑھاؤ 5 روپے، وہ بل آپ نے، میں نے، عام لوگوں نے دینا ہے. تو عمران خان صاحب کی ایک ہی چیلنج ہے مہنگائی اور بیڈ گورننس. باقی آپ کو دشمن عمران خان صاحب کے لیے نہ کل خطرہ تھی نہ آج خطرہ ہے. رانا صاحب کیا رائے رکھتے ہیں آپ؟ اچھا بھٹی صاحب، اب بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں، اپوزیشن خطرہ نہیں ہے، تو پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ حکومت 5 سال پورے کرے گی؟ فی الحال آج اس وقت تک میں جب رانا رحیم صاحب کے پروگرام میں ہوں مجھے کوئی جاتی حکومت نظر نہیں آتی. اپوزیشن میں اتنی سخت ہی نہیں حکومت کو گرا سکے. یہ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں، نہ اتنا اتحاد ہے، نہ یونٹی ہے، نہ مقصد ہے. ہاں عمران خان صاحب کوئی آپ بڑی غلطی کر لیں خود اپنی حکومت کے لیے، ادروائز اپوزیشن میٹر ہی نہیں کر رہی اس وقت، اس کی پوزیشن ہی کوئی نہیں ہے. بتائیں پیپلز پارٹی اس کو تسلیم نہیں کر رہی. وہ PDM بنی، اس کا جنازہ کس طرح نکلا آپ نے بھی دیکھا، میں نے بھی دیکھا. تو بتائیں یہ کیسے بھیجیں گے حکومت؟